बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहला व अंत तजअलुल हुज़्न इन शि'ता सहला। My dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is your Arabic teacher Abdul Latif Falahi. Dear students, today we will just go through Ad-Dars As-Sani, lesson number 2. So the title is Bain al-Haqqi al-Batil. बातिल हक के दरमियान। बेसिकली सेंटेंस है कैसे, अल बातिलु बैन अल हक के, जबकि बातिल इसमें मुब्तदा बन रहा है, बातिल हक के दरमियान। तो आपको पता होना चाहिए मुब्तदा के साथ जो ख़बर होती है ये कई सूरतों पर फैली होती है। या तो ये कभी सिंगुलर कोई नाउन आएगा, या तो कभी ये पूरा सेंटेंस बन के आएगा जिसको हम जुमला बोलते हैं, और कभी ये शिबह जुमला की सूरत में ख़बर आ जाती है, जैसे ज़र्फ़ से मिलकर बन गई। जैसे यहाँ पर बैन अल हक़ के मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह मिलकर ये ज़र्फ़ है एक्चुअली, तो लेकिन ये इसकी ख़बर भी बन रही है अल बातिलु की। तो कभी कभार जर मजरूर से भी मुतल्लिक़ ख़बर बन जाती है। जुमले के अंदर जो मुब्तदा होता है उसकी ख़बर कहीं ना कहीं मौजूद होती है। इसी तरह से इसमें तक़दीम और ताख़ीर भी होती है, यानी कभी मुब्तदा पहले आता है और ख़बर बाद में आती है अमूमन, और इसी तरह से कभी जो है ना ख़बर पहले आ जाएगी, मुब्तदा बाद में आ जाएगा। तो यहाँ पर ख़बर पहले आ चुकी है बैन अल हक़ की, मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैह को मिलाएंगे तो ये अल बातिलु जो मुब्तदा है इसकी ख़बर बन रही है। चलिए तो सेंटेंस नंबर 1 पर आते हैं। क़ाल लहुम मूसा अल्क़ू मा अंतुम मुल्क़ून। क़ाल लहुम मूसा अल्क़ू मा अंतुम मुल्क़ून। कहा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने लहुम उनसे, उन लोगों से यानी जादूगरों से। क़ाल लहुम मूसा, मूसा ने उनसे कहा अल्क़ू तुम डाल दो, मा अंतुम, मा मौसूला है जो रिलेटिव प्रोनाउन होता है, जो, अंतुम तुम लोग, मुल्क़ून डालने वाले हो। कहा मूसा ने जादूगरों से डाल दो या फेंक दो जो तुम लोग फेंकना चाह रहे हो। अच्छा अब देखिए, क़ाला ये है फ़ेल माज़ी और इसका मुज़ारे यक़ूल आता है और हर फ़ेल का कोई ना कोई फ़ाइल होता है। तो फ़ाइल के बारे में आप जानते हैं, या तो वो जुमले के अंदर अपीयरिंग नाउन होता है इसमें ज़ाहिर की सूरत में, या तो वो हिडन होता है जब वो जुमले के अंदर मौजूद ना हो। तो फ़ेल के अंदर ऑलरेडी ज़मीर और प्रोनाउन की सूरत में महज़ूफ़ होता है, मुस्ततर होता है, हिडन होता है। तो यहाँ पर देखिए मूसा जो इस क़ाला का फ़ाइल अपीयरिंग नाउन की हैसियत से जुमले के अंदर मौजूद है। ला इट इज़ हर्फ़ जर प्रीपोजिशन, हम मजरूर, जर मजरूर को मिलाएंगे तो ये इस फ़ेल और फ़ाइल का मुतअल्लिक़ फ़ेल बन जाएगा, क्योंकि जर मजरूर से डायरेक्टली आप कोई ख़बर नहीं बना सकते। इसके लिए ज़रूरी है आप इसको मुतअल्लिक़ फ़ेल बना दें। क्यों मुतअल्लिक़ फ़ेल बनाएंगे? क्योंकि ये एक एडिशनल इंफॉर्मेशन होती है फ़ेल और फ़ाइल के साथ। तो मूसा ने उनसे कहा, मूसा को फ़ाइल बनाएंगे, क़ाला का, लहुम को जर मजरूर मिलकर फ़ेल फ़ाइल का मुतअल्लिक़ फ़ेल, ठीक है। उसके बाद आइए अल्क़ू डाल दो, तो इसमें ऑर्डर पाया जा रहा है, अम्र हुक्म पाया जा रहा है, और ये जो मुज़क्कर जमा का सिगा है अल्क़ू तुम लोग डाल दो, फ़ेल अम्र लिखा इसको हमने। और चूँकि मैंने बतलाया फ़ेल अम्र जो है या कोई भी फ़ेल है उसका फ़ाइल तो कहीं ना कहीं मौजूद होता है। अब अल्क़ू चूँकि ये जमा मुज़क्कर है कि तुम लोग डाल दो, तो इसका फ़ाइल हमने प्रोनाउन की सूरत में अंतुम बना दिया। अल्क़ू तुम लोग डालो, तो अंतुम अल्क़ू का फ़ाइल यहाँ पर है। अच्छा, मा अंतुम मुल्क़ून जो तुम डालना चाहते हो, तो माँ को मौसूला बनाएंगे, ठीक है। रिलेटिव प्रोनाउन जो होता है जो जुमले को एक जहत से दूसरी जहत में जोड़ देता है। अंतुम तुम लोग जो डालना चाहते हो, तो अंतुम ये चूँकि ज़मीर है और ये कभी मुब्तदा की हैसियत से भी जुमले के अंदर पाई जाती है, तो अंतुम भी जमा मुज़क्कर की ज़मीर है, तुम लोग जो डालना चाहते हो, तो अंतुम को बनाएंगे मुब्तदा। मुल्क़ूना यह हालत रफ़ा में है और इसमें रफ़ा की अलामत वाव नून है, और चूँकि मुब्तदा की जो ख़बर है वो मरफ़ू होती है, लिहाजा मुल्क़ूना अंतुम की ख़बर है, तो मुब्तदा और ख़बर। अच्छा, इसको जब मिलाएंगे तो ये जो मा मौसूला रह गया था इसका सिला यहाँ पर लाएंगे मुब्तदा ख़बर की सूरत में, तो मौसूला और सिला को जब मिलाएंगे तो ये जो फ़ेल अम्र है इसका मफ़ऊल बन जाएगा। बात समझ में आ रही है? फ़ेल अम्र उसका फ़ाइल और मा अंतुम मुल्क़ून सारा जुमला मिलकर अल्क़ू का मफ़ऊल बनेगा।
ٹھیک ہے، اب آتے ہیں سینٹنس نمبر 2 پر. فَأَلْقَوْا، اب چونکہ موسیٰ نے ان سے کہا جو تم ڈالنا چاہتے ہو تو ڈال دو، تو انہوں نے کیا کیا؟ فَأَلْقَوْا حِبَالَهُمْ وَعِصِيَّهُمْ وَقَالُوا بِعِزَّةِ فِرْعَوْنَ إِنَّا لَنَحْنُ الْغَالِبُونَ. فَأَلْقَوْا، تو ڈالا انہوں نے یا پھینکا انہوں نے، حِبَالَهُمْ، اپنی رسیوں کو. حبل کی جمع ہے حبال، ٹھیک ہے، انہوں نے اپنی رسیاں ڈال دیں، پھینک دی. وَعِصِيَّهُمْ، عصا کی جمع ہے عِصِيٌّ، لاٹھی کو بولتے ہیں، ڈنڈے کو بولتے ہیں. تو جادوگروں کے ہاتھ میں رسیاں بھی تھی، لاٹھیاں بھی تھی، انہوں نے اپنی رسیاں اور اپنی لاٹھیاں زمین پر پھینک دی، ڈال دی. وقالو، اور ان کو کانفیڈنس اس قدر تھا کہ انہوں نے فوراً جھٹ پٹ کہہ دیا، وہ لاٹھیاں ڈال کر، وہ رسیاں ڈال کر، کیا کہا؟ بعزت فرعون، فرعون کی عزت کی قسم. کیونکہ فرعون نے خوف کی ایسی وہ فضا بنا لی تھی، ایسی دہشت اس کی تھی کہ لوگ اب اس کی ذات کی قسمیں کھاتے تھے، کیونکہ وہ ان کو بولتا تھا انا ربکم الاعلیٰ، اور بہت سارے لوگ جو ہے نا مجبوراً اس کو سجدے بھی کرتے تھے، اس کو خدا بھی ماننے پر آمادہ ہو چکے تھے. اب جادوگروں نے بھی فرعون کی ہی قسم کھائی کہ فرعون کی عزت کی قسم، انا، بے شک ہم، لنحن الغالبون. انا تو آلریڈی اس میں ایک تاکید پائی جاتی ہے. پھر آپ دیکھیے تاکید کے بعد پلس تاکید آ گئی، لا، جو کہ حرف تاکید ہے. یہ انا کے جواب میں ہم جوڑ دیتے ہیں جب ہمیں کسی سینٹنس کے اندر اور زیادہ امپھیسز پیدا کرنی ہوتی ہیں، تاکید پیدا کرنی ہوتی ہے. یعنی ان کا کانفیڈنس لیول اس حد تک بڑھ گیا تھا کہ انہوں نے کہا فرعون کی عزت کی قسم، بے شک ہم ہی، نحن الغالبون، غالب آئیں گے، یا موسیٰ کے مقابلے میں جیت اب ہماری ہی ہونی ہے. یہ ان لوگوں نے ایک دعویٰ کیا. چلیے، تو فا عطف ہے، یہ کنیکٹڈ ہے اس سے پہلے والے سینٹنس کے ساتھ. تو فا کو ہم کنجکشن کے طور پر لیتے ہیں، جو آگے کسی نہ کسی سینٹنس کو جوڑتا ہے، کسی نہ کسی کلاس کو جوڑتا رہتا ہے. تو فا اس میں سے ایک حرف ہے جس کو آپ حرف عطف کہتے ہیں. تو القو، یہ فعل ماضی ہے، ادھر تھا القو، وہ فعل امر تھا، یہاں ہے القو، یہ القا، القا، القو، فعل ماضی کا جو تیسرا مذکر جمع کا صیغہ. فالقو، تو ڈالا انہوں نے. اب دیکھیے یہاں کوئی ناؤن ایسا نہیں آ رہا ہے آگے جو ہمیں القو کا گویا کہ فاعل بن سکے. تو جب اس میں ظاہر موجود نہیں ہوتا ہے تو ہم ضمیر کی طرف لوٹ جاتے ہیں. تو القو جو کہ تیسرا صیغہ ہے جمع مذکر کا، اس کے لیے ہمارے پاس جو ضمیر ہے جو ریپلیس ہو جائے گی اور ایز اے ناؤن یوز کریں گے، وہ ہے ہوم فاعل. تو القو فعل پلس فاعل ہوم، تو ڈالا انہوں نے. حبالہم، اب دیکھیے حبالہ الگ ہے، ہوم الگ ہے، ان دونوں کو جب جوڑیں گے تو یہ ترکیب بنے گی مضاف اور مضاف الیہ کی. مضاف اور مضاف الیہ کا جو تعارف پہلے سے آپ سنتے آئے ہیں کہ ایک اسم کو دوسرے اسم سے جوڑا جاتا ہے، پہلے والے کو مضاف، دوسرے کو مضاف الیہ کہتے ہیں. مضاف مضاف الیہ کو جب ہم کمبائن کریں گے، جوڑیں گے، تو اب ہمیں یہ دیکھنا کہ یہ کیا بنے گا. اب آپ دیکھیے آگے اس کے عطف آ رہا ہے، تو وا کو عطف بنائیں گے. عطف سے پہلے کا جو جملہ ہے وہ معطوف علیہ، اور اس کے بعد کا معطوف بن جاتا ہے. تو یہاں پر پھر دیکھیے عیسیہم، یہ بھی مضاف مضاف الیہ بنائیں گے، مضاف اور مضاف الیہ مل کر اس معطوف علیہ کا معطوف بنائیں گے. تو معطوف اور معطوف علیہ کو جب ہم نے ملا لیا، اب ہمیں فعل اور فاعل کا مفعول چاہیے. ہم نے دیکھا حبالہ منصوب ہے، عیسیہ یہ بھی منصوب ہے. کیونکہ یہ بات جان لینی چاہیے کہ مفعول ہمیشہ حالت نصب میں ہوتا ہے. فعل آ گیا، فاعل آ گیا، اب درکار کیا ہے، ضرورت کیا ہے، وہ مفعول ہے. تو فالقوا حبالہم وعصیہم، فعل فاعل پلس مفعول. چلیے یہ یہاں تک سینٹنس ہو گیا. اب دیکھیے واو پھر عطف، چاہیں تو یہاں پھر اس کو معطوف علیہ بنا سکتے پورے جملے کو. وقالو، اور کہا، قالا کا یہ قالو تیسرا صیغہ ہے جمع مذکر کا غائب کا. وقالو، اور کہا، تو قالو فعل ماضی، اس میں بھی ہم فاعل آئیں گے جیسے القوا میں ہم فاعل آیا. بے حرف جر عزتی فرعون، فرعون کی عزت. تو میں نے آپ کو بتلایا ہے کہ مضاف اور مضاف الیہ کی جو پہچان ہے وہ کا کی کے ذریعے سے ہم کر لیتے ہیں. تو فرعون کی عزت، تو ہم نے اس کو مضاف اور مضاف لینا ہے. بی اٹ از پریپوزیشن حرف جر، عزت فرعون کو مضاف مضاف الیہ مل کر اس جر کا جو مجرور ہے، جر مجرور ملا دیا. جی میں نے ہمیشہ بولا ہے کہ جر اور مجرور کو ضرور ملائیے، اس سے کیا بنتا ہے، اس سے ایک ایڈیشنل انفارمیشن ہوتی ہے، چاہے وہ پھر جملہ اسمیہ یعنی نامینیٹو کیس میں ہو یا وربل کیس میں ہو. تو
اگر وہ جملہ اسمیہ ہے تو متعلق کی خبر بنا دیجئے، اور اگر فعل سے سٹارٹ ہوا ہے، جیسے یہاں پر یہ فعل سے سٹارٹ ہوا ہے تو یہاں پر بھی فعل ہے، اسی طرح اس کو متعلق کے فعل بنائیں گے، تو جار مجرور سے مل کر ہمیں بنا متعلق فعل۔ یہ یہاں تک ہو گیا۔ اب دیکھیے آگے ہے انا۔ انا جو حرف مشبہ بالفعل ہے، یعنی وہ حروف جو فعل کی طرح سے فنکشن کرتے ہیں ان کو حرف مشبہ بالفعل اس لیے بولتے ہیں، تو اس میں سے انا ہے جو سب سے پہلے، پھر اس کی اخوات بھی وغیرہ وغیرہ ہیں، سارا تعارف ہو چکا ہے ان ساری چیزوں کا، تو انا حرف مشبہ بالفعل۔ یہاں پر بھی آپ دیکھیے انا کے اندر آلریڈی نحن کی ضمیر موجود ہے، تو اس انا کو ہم کیا بنائیں گے؟ اس کا اسم نحن بنائیں گے، کیونکہ آگے ہمیں کوئی بھی ناؤن نہیں آ رہا ہے جو انا کا پھر اسم بن سکے۔ تو انا بے شک ہم، لنحن الغالبون غالب آنے والے ہیں۔ تو ابھی میں نے بتلایا تھا لا جو ہے انا کے جواب میں تاکید ایڈ کر دیتا ہے، تو لا کو بنائیں گے حرف تاکید۔ نحن یہ ضمیر منفصل ہے اور اس کو ہم نے مبتدا بنایا۔ آگے الغالبون جو خبر ہے یہ مرفوع آ رہی ہے، یہ معرفہ آ رہی ہے الف لام کے ساتھ، اور خبر کے بارے میں آپ پڑھ چکے ہیں کہ خبر نکرہ ہوتی ہے، لیکن یہاں پر تو یہ معرفہ ہے، معرف باللام ہے، الف لام کے ساتھ جوڑا گیا ہے۔ تو کچھ ریئر کیسز ایسے ہیں جہاں پر آپ خبر کو مرفوع لا سکتے ہیں، معرفہ لا سکتے ہیں، اور اس کی صورت ایک یہ ہے کہ جب ضمیر منفصل کے بعد خبر آ جائے تو ضمیر منفصل کے بعد خبر جو ہے آپ معرفہ لا سکتے ہیں، الف لام کے ساتھ لا سکتے ہیں۔ تو اب ہم سمپلی کیا کریں گے؟ نحن کو مبتدا، الغالبون کو خبر، مبتدا اور خبر کو جب ہم ریلیٹ کریں گے، اس کو ملائیں گے، کمبائن کریں گے، تو ہمارے پاس جو پینڈنگ پیچھے رہ گیا تھا وہ تھا انا۔ اور انا کے بارے میں گرامیٹیکلی آپ یہ بات ضرور جان لیں کہ انا کے ساتھ اس کا اسم لگتا ہے اور جو منصوب ہوتا ہے، اور انا کے ساتھ اس کی خبر آتی ہے جو کہ مرفوع ہوتی ہے۔ تو خبر کبھی پورا جملہ بن سکتا ہے، کبھی کوئی سنگولر ناؤن بن سکتا ہے، کبھی شبہ جملہ بن سکتا ہے۔ یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ مبتدا اور خبر پورا جملہ اس انا کی خبر بن رہی ہے۔ تو لنحن الغالبون پورا جب ملائیں گے مبتدا خبر، تب ہمیں انا کی خبر، نحن اس کا اسم آ گیا تھا، اب ایک پورا جملہ یہاں پر اس کی خبر آ گئی۔ تو یہ تھا سینٹنس نمبر 2۔ اب آتے ہیں سینٹنس نمبر 3 پہ۔ ورأى الناس عجبا۔ اب لوگوں نے کیا دیکھا؟ بہت ہی عجیب منظر دیکھا۔ کیا؟ حیات تسعی فی المیدان، کہ بہت سارے سانپ ہیں جو میدان میں رینگ رہے ہیں۔ اب دیکھیے، جب انہوں نے وہ رسیاں ڈال دی، لاٹھیاں ڈال دی، اور اس کے نتیجے میں جو منظر لوگوں کے سامنے پیش آیا وہ کیا تھا کہ وہ لاٹھیاں اور رسیاں یہ سانپ بن گئے۔ تو لوگوں نے دیکھا عجباً عجیب منظر، حیات بہت سارے سانپ، تسعی جو تیر رہے ہیں، رینگ رہے ہیں، فی المیدان میدان میں۔ چلیے، تو واو عطف رأى فعل ماضی ہے، اس کا مضارع یرا آتا ہے۔ الناس مرفوع کیوں ہے؟ کیونکہ یہ رأى کا فاعل بن رہا ہے، رأى فعل ماضی کا فاعل الناس۔ اٹ شوڈ ناٹ بی الناسی الناسا، بیکاز آپ گرامر پڑھ چکے ہیں اس کے بارے میں کہ گرامر کے اصول کے تحت فاعل ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے، دیٹس وائی اٹ از الناس۔ ورأى الناس اور دیکھا لوگوں نے، عجباً، عجباً منصوب ہے، اس پر دو زبر ہے اوپر، کیوں؟ کیونکہ فعل فاعل کے بعد جو دیگر چیزیں ہیں اگر مفعول کی حیثیت سے آ رہا تو مفعول منصوب ہوگا، تو فاعل کا اپنا اعراب الگ ہے جو رفع کا ہے، مفعول پر اپنا اعراب الگ ہے جو نصب کا ہے۔ تو عجباً عجیب منظر دکھا، تو عجباً کو بنایا مفعول۔ اب ہے حیات تسعی فی المیدان۔ اب آپ دیکھیے، جس طرح سے مبتدا اور خبر میں تقدیم تاخیر ہوتی ہے، اسی طرح سے فعل فاعل میں بھی کبھی تقدیم تاخیر ہو سکتی ہے۔ حیات، اس کی واحد آتی ہے حیۃ جمع حیات، سانپ کو کہتے ہیں۔ اچھا، یہ مرفوع کیوں ہے؟ مرفوع یہ اس لیے کیونکہ آگے جو فعل آ رہا ہے تسعی، یہ اس کا فاعل بن رہا ہے، تو تسعی یہ مؤنث کا صیغہ ہے، تو اصل کیا ہے؟ تسعی حیات فی المیدان، میدان میں سانپ رینگ رہے ہیں۔ تو تسعی کو بنا فعل مضارع، فاعل اس کا مقدم ہم نے پہلے ہی لایا ہے، فاعل مقدم تسعی کا، ٹھیک۔ فی حرف جر ہے، المیدان مجرور، تو پھر سے جر مجرور کو ملائیں گے، اور جملہ یہاں فعل سے سٹارٹ ہوا ہے دیٹ، اسی لیے ہم اس کو کیا بنائیں گے؟ جر مجرور سے متعلق فعل تسعی کا۔ یہ ہو گیا سینٹنس نمبر 3۔ چلیے آتے ہیں سینٹنس نمبر 4 پر۔ وَدُهِشَ النَّاسُ وَتَرَاجَعُوا إِلَى الْخَلْفِ وَهَتَفُوا، اور لوگ جو ہے
दुहिशा, दुहिशा युद्धहशु के माने होते हैं बिल्कुल मदहोश हो जाना, घबरा जाना। तो वदुहिश नास, लोग घबरा गए। व तराजऊ, तराजा या तराजऊ के माने होते हैं पीछे हट जाना। ये रजा से निकला है जिसके माने होते हैं लौटना। तो तराजा बाब तफाउल में ले जाएंगे तो तराजऊ, ये लोग आपस में एक दूसरे से जैसे हाथ लगा लगा कर बोल रहे थे कि पीछे हटो पीछे हटो, खौफ की वजह से जब उन्होंने सांप देखे। इलल खल्फी, पीछे की तरफ। खल्फा असल में मंसूब होता है और ये ज़र्फ़ की हैसियत से आता है, लेकिन जब आप इसमें अलिफ लाम जोड़ देंगे तो इसकी ज़र्फ़ियत ख़त्म हो जाएगी, यानी अब ये सिर्फ़ और सिर्फ एक नाउन की हैसियत से आएगा। तो इसीलिए आप देखेंगे इलल खल्फी, इसने जर का असर कबूल किया और ये मजरूर बन गया। हाँ, तो पीछे लोग हट गए। वह हतफू, हतफ़ा यहतिफू के माने होते चीखना चिल्लाना। तो लोग चीख पड़े, हय्यातुन हय्यातुन, सांप सांप सांप। तो सांप जब देखे मैदान में रेंग रहे तो सारे लोग घबरा कर पीछे हट गए और चीखने लगे कि सांप सांप। अब देखिए आते हैं तरकीब पर। वाव आतफ़ है। दुहिशा मैंने बतलाया था एक्टिव वॉइस होता है, एक पैसिव वॉइस होता है। इसी तरह से अरबिक में दहिशा इसका एक्टिव था और दुहिशा इसका पैसिव वॉइस बन गया था। वो दुहिशन नास, घबरा गए लोग। तो दुहिशा को बनाएंगे फ़ेल माजी मजहूल, अन्नासु ये बनेगा नाइब फ़ाइल, न कि डायरेक्ट उसको फ़ाइल लिखेंगे। क्यों? जब एक्टिव होता एक्टिव वॉइस जैसे दहिशा, तब हम लिखते फ़ेल माजी, तो अन्नासु को हम सिर्फ डायरेक्ट फ़ाइल बना देते। लेकिन ये है माजी मजहूल यानी पैसिव वॉइस। तो पैसिव वॉइस की शर्त यह है कि उसका डायरेक्ट फ़ाइल तो नहीं आएगा, नाइब फ़ाइल आएगा। तो अन्नासु हमने इसका नाइब फ़ाइल बना दिया जी। वाव अत्फ़ है। तराजऊ अगेन फ़ेल माजी, और फ़ेल माजी का ये तीसरा सिगा है जमा मुज़क्कर गायब का, और इसके लिए हमारे पास ज़मीर होती है होम, इसलिए तराजू का जो फ़ाइल है ये ज़मीर मुस्ततर होम है जो इसका फ़ाइल बन रहा है। इला जर है अलखल्फ़ मजरूर, जर मजरूर को मिलाएंगे तो मुतालिक फ़ेल वाव अत्फ़ हतफ़ु फ़ेल माजी और अगेन होम फ़ाइल। अब देखिए हय्यातुन हय्यातुन ये बन रहा है ख़बर, क्योंकि ये मरफ़ू है। हय्यातुन हय्यातुन, और ख़बर जो है ना वो मरफ़ू होती है। तो यहाँ पर आगे पीछे जब कुछ है नहीं तो अंदाज़ा हम लगाएंगे कि यहाँ पर क्या होना चाहिए। तो यहाँ पर असल में मुब्तदा जो है ये मुस्ततर है जिसकी तकदीर है हाज़ी ही, यानी हाज़ी ही हय्यातुन, हाज़ी ही हय्यातुन हम लिखेंगे और हाज़ी ही को हम मुब्तदा मुस्ततर मानेंगे। तो हय्यातुन हय्यातुन ये ख़बर अव्वल या ख़बर सानी या दोनों को मिलाइए तो डायरेक्ट ख़बर बनाइए मुब्तदा मुस्ततर हाज़ी ही की। बात समझ में आई? तो ये था सेंटेंस नंबर 4। उसके बाद आई वसाहतिन निसाउ व बकतिल अतफाल। 5 सेंटेंस नंबर 5 वसाहतिन निसाउ व बकतिल अतफाल। रोया औरतों ने, सहा चीखा, सहा सहातिन निसाउ और चीखा औरतों ने, व बकतिल अतफाल बका यबकी और रोया बच्चों ने, तिफल की जमा अतफाल। तो औरतों ने चीखा चिल्लाया अमूमन जैसा कि करती हैं औरतें, और बच्चे उनकी फितरत का भी तकाजा कि ऐसी चीज़ें देखने के बाद वो फ़ौरन रोने लग जाते हैं। तो वसहतिन निसा चीखा औरतों ने, व बकतिल अतफाल और बच्चे रो पड़े। वावत सहतिन सहत ये है सहा सहत है मुअन्नस का सिगा, वाहिद मुअन्नस का सिगा। आगे अन्निसाउ इसमें ज़ाहिर आ रहा है जो इसका फ़ाइल बन रहा है। तो इसमें ज़ाहिर है अन्निसाउ जो सहा का फ़ाइल बन रहा है, फ़ेल प्लस फ़ाइल जी। वावत बकत बका बकत अल अतफाल ये जमा मुकस्सर है, तिफ़ल की जमा अतफाल, और जमा मुकस्सर का भी रूल यही है कि इसका आप जब फ़ेल लाएंगे तो वो वाहिद मुअन्नस होगा। जैसे तिल कर रसुल है, रसुल तो मुज़क्कर है, तिल का मुअन्नस है। तो ग्रामर क्या है कि तिल का वाहिद मुअन्नस लाएंगे अगर आगे अर रसुल यानी जमा मुकस्सर आ रहा है। जमा मुकस्सर या गैर आकिल की जमा भी जब होती है तब भी लाते हैं, इसी तरह से जमा मुकस्सर भी आएगा तो बकत आएगा, ना कि बका। मुज़क्कर नहीं लाना है। तो कंफ्यूज नहीं होना है कि अतफाल मुज़क्कर है बकत मुअन्नस क्यों लाया। तो ग्रामर ये है, ग्रामेटिकल उसूल जो है वो क्या है कि जब जमा मुकस्सर हो तो जमा मुकस्सर के लिए आप वाहिद मुअन्नस फ़ेल लाएंगे। तो रोया बच्चों ने, बकत फ़ेल माजी अल अतफाल फ़ाइल। तो ये था सेंटेंस 5। अगली वीडियो हम बनाएंगे इंशाल्लाह और हम उसमें सेंटेंस नंबर 6 से आगे पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तब तक दीजिए इजाज़त। फ़ी हिफ़्ज़िल्लाहि व रिआयतिही। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।